बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिका और ईरान के दरमियान एक बार फिर कशीदगी बढ़ गई है। अमेरिका के जंगी बहरी बेड़े ने ईरान में दाखिल होने की कोशिश की है, जिसको पासदारान इनकलाब ने निशाने पर ले लिया और तबाह करने की वार्निंग जारी कर दी है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि यमन की जानिब से नाज़रीन ने एक तबाहकुन अटैक किया गया है। इसकी भी ताज़ा तरीन तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि एक तरफ तो अमेरिका की जानिब से ये कहा जा रहा है जी कि हम ईरान के साथ जौहरी मुआहदे पर बातचीत कर रहे हैं। दूसरी जानिब उन्होंने ये भी कहा जी कि हमने ईरान का जौहरी प्रोग्राम ख़त्म कर दिया है। पहली बात तो ये कि या तो अमेरिका झूठ बोल रहा है या फिर अमेरिका जो है वो ईरान के जौहरी असासों को रत्ती बराबर भी नुकसान नहीं पहुँचा सका। अकॉर्डिंग टू जो ईरान की एटमी तवानाई एजेंसी के सरबराह हैं, उन्होंने कहा जी कि हमारा एटमी प्रोग्राम जारी है और हम जब चाहें एटम बम बना सकते हैं। तो ये बड़ी अहम तरीन चीज़ है। और दूसरी जानिब इसराइल जो है वो ईरान के ख़िलाफ़ जंगी तैयारियां भी कर रहा है कि हम जो है वो पहले वाला जो ईरान की जानिब से हमले किए गए उनका जवाब हम इस अंदाज से दें कि हम बिल्कुल उसी तरह की तैयारियां करें कि ईरान ने जिस टाइप के अटैक्स किए हैं उनको रोका जा सके। लेकिन नाज़रीन, अब हुआ यह है कि ईरान को टेस्टर लगाए जाएंगे, बार बार ईरान की जो ताकत है उसको आजमाया जाएगा। इस वक्त अमेरिका नाज़रीन दो बड़े काम कर रहा है। एक तो अमेरिका ये चाहता है कि स्ट्रीट ऑफ होर्मुज़ जो है वो बंद हो जाए। नाज़रीन, ये जो स्ट्रीट ऑफ होर्मुज़ है, आपको पता है कि अगर ये बंद होती है तो इससे जो रूस से तेल जाता है यूरोप में, तो वो सारे का सारा बंद हो जाएगा और उसके बंद होने से आलमी मार्केट के अंदर तेल की कीमतें आसमान पे पहुंच जाएंगी और इसका फ़ायदा बराह रास्त अमरीका को होगा। उसकी वजह ये होगी कि एक ये तमाम ममालिक जो रशिया से सस्ता तेल लेते हैं वो अब अमेरिका की जानिब रुख करेंगे और अमेरिका से वो तेल खरीदेंगे। और अब अमेरिका यही चाह रहा है कि कोई ना कोई इस तरह की शरारतबाजी स्ट्रीट ऑफ होर्मुज़ के अंदर हो जाए जिससे ईरान जो है वो इसको ब्लॉक कर दे। पहले भी जंग तो हुई लेकिन ईरान ने जो स्ट्रीट ऑफ होर्मुज़ है उसको बंद नहीं किया। उसकी वजह ये थी कि उसने कहा जी हम हतल बिसा कोशिश कर रहे हैं कि आलमी सतह पे जो मामलात हैं वो ख़राब ना हों और हम उसको बंद नहीं कर रहे, लेकिन हम बंद करना चाहें तो विद इन नो टाइम इसको हम अपनी जंगी बहरी जो जहाज़ हैं और कश्तियाँ उनके ज़रिए बंद कर सकते हैं। और नाज़रीन, अरसा दराज से इसको बंद करने के लिए ईरान अपनी तैयारियां भी कर रहा है। अब नाज़रीन, हुआ यह है कि अमेरिका का एक जो जंगी बहरी जहाज़ है वो नाज़रीन इस ईरानी पानियों के अंदर दाखिल होने की कोशिश कर रहा था और बाज़ रिपोर्टों के मुताबिक वो ईरानी पानियों में दाखिल हुआ है। जैसे ही ये दाखिल हुआ है तो ईरान की पासदारान इनकलाब की जो नेवल फोर्स है उसने अमेरिका के इस जंगी बहरी बेड़े को निशाने पे ले लिया और उसके बाद उनको वार्निंग जारी की, यानी उनको ड्रोन्स के ज़रिए और उसके बाद जो उनकी खुदकुश बमबार कश्तियाँ हैं उनके ज़रिए, कामकाजी कश्तियाँ हैं उनके ज़रिए उनको हिट करने के लिए टारगेट को लॉक कर लिया और अमरीकी बहरी जहाज़ को वार्न किया कि विद इन नो टाइम अगर उसने अपनी डायरेक्शन को तब्दील न किया और निकला ना तो उसको फौरी तौर पर कब्जे में ले लिया जाएगा या फिर उस पर हमला करके उसे तबाह कर दिया जाएगा। नाज़रीन, इससे पहले आपको याद है कि अमेरिका का एक जंगी बहरी बेड़ा जो है उस पर ईरान कब्जा कर भी चुका है, ये माजी की बात है। लेकिन उस वक्त भी आपने देखा कि इनका हमलावर जो जहाज़ है उसके पूरे का पूरा अमला ईरान ने पकड़ कर कैद कर दिया था और फिर काफ़ी टाइम के बाद अमेरिका ने इनको आज़ाद करवाया था। तो नाज़रीन, ईरान के पास ये कैपेबिलिटी मौजूद है कि ईरान जो है वो अपनी तेज़ रफ्तार जो कश्तियाँ हैं और उसके बाद उनकी ड्रोन बरदार जो जंगी बहरी बेड़ा है उसके ज़रिए वो बहुत जल्दी अपने टारगेट को समुंदर के अंदर ख़ास तौर पे किसी वक्त भी टारगेट कर सकता है। और आपको याद होगा कि इनके जो साबिक चीफ थे, ख़ास तौर पे जो इनके फ़ौज के चीफ थे जनरल फ्रैंक मैकेंजी, उसने एक बयान दिया था कि जब इनका तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा बहरा होर्मुज़ से गुजर रहा था तो उस वक्त ईरान का जो ड्रोन है उसने बिल्कुल इसके एन ऊपर जाके उसकी फुटेज बनाई थी और उसकी वो फुटेज जब ईरान ने जारी की तो उसके बाद अमरीकी जो सेंटकॉम के चीफ हैं उसने फ्रैंक मैकेंजी ने कहा था जी कि आज जो है वो बहरा अहमर के जो पानी है
یا اسٹریٹ آف ہارمز کے اندر خلیج فارس کے پانیوں میں جو امریکہ کی اجارہ داری جو ہے وہ نیوی کی وہ ختم ہو گئی ہے۔ ایران نے مکمل طور پہ ہمیں کنٹرول کر لیا۔ ناظرین، ایران کا جو ہے وہ ڈرون، اس کا طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے کے اوپر جا کر تصویریں بنانا، ویڈیوز بنا کے اور بحفاظت آ جانا، اور امریکہ کو پتہ ہی نہیں چلنا، ان کے ڈیفنس سسٹم کو، ان کے ریڈارز کو پتہ نہ چلنا کہ یہ جو ڈرون ہے وہ کہاں پہ۔ تو یہی ڈرون وہاں سے صرف چند بمبs جو ہے وہ گرا کے ان کے اربوں ڈالر کے جو F-35 جنگی طیارے اور F-22 جنگی طیارے ہیں ان کو مکمل طور پہ ختم کر سکتا ہے۔ تو اب بھی یہی کیا گیا کہ ایران نے اپنے ڈرونز کے ذریعے اس کو لاک کیا، اور ایرانی ڈرونز ناظرین خاص طور پہ جو سمندر کے اندر اپنے ٹارگٹس کو ہٹ کرنے کے لیے بہت زیادہ غیر معمولی صلاحیتوں کے حامل ہیں۔ ایک طرف یہ سب کچھ ناظرین چل رہا ہے، اور پھر بتایا جا رہا ہے کہ جو امریکی جنگی بحری بیڑا ہے اس نے فوری طور پہ اپنا رخ موڑا اور پھر ایرانی پانیوں سے وہ بھاگ نکلا۔ تو ناظرین، یہ اس وقت صورتحال اس کی چل رہی ہے۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو ایران ہے وہ تو اس کے ساتھ کر ہی رہے، ان کے کلاش چل ہی رہے ہیں، لیکن ایران نے ایک بار پھر ثابت کیا ہے کہ وہ ایک مضبوط فوجی طاقت رکھتا ہے۔ دوسری جانب ناظرین، ایک اور بڑی خبر ہے، رشین افواج آپ کو پتا ہے کہ جو جنگی مشقیں کرنے کے لیے آلریڈی ایران میں موجود ہے۔ ایران کے ساتھ جو نیول ایکسرسائزز ہیں وہ رشیا کرنے جا رہا ہے، تو رشیا کی موجودگی کے اندر امریکہ کی جانب سے ایران کے پانیوں میں گھسنے کی کوشش کرنا ایک شرارت بازی کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت رشیا جو ہے اس کے اور یوکرائن کے درمیان معاملات کافی زیادہ خراب ہو گئے۔ رشیا نے ناظرین، جو رشین گراؤنڈ فورسز ہیں وہ یوکرائن میں داخل ہو گئی ہیں، اور داخل ہو کے انہوں نے تباہ کن حملے شروع کر دیے ہیں۔ بہت اہم انسٹالیشنز کے اوپر قبضہ بھی ہو چکا ہے، اور جو یوکرائنی افواج ہیں وہ آگے بھاگ رہی ہیں، نکل رہی ہیں اور علاقے کو خالی کر رہی ہیں۔ تو اب ناظرین اگلا لگتا ہے جنگ کا مرحلہ شروع ہو چکا ہے کہ جس میں رشیا جو ہے وہ بڑے پیمانے پہ علاقوں کو اپنے کنٹرول میں لے گا۔ ناظرین، یوکرائن کے اندر اس وقت جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ برطانیہ اور اس کے بعد یورپ انہوں نے اعلان تو بہت بڑے بڑے کر رکھے ہیں رشیا کے خلاف اس کی مدد کرنے کے لیے، لیکن آگے جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ رشیا ان تمام ممالک کو بھی وارن کر رہا ہے کہ اگر آپ لوگوں نے اس معاملے میں پڑھنے کی کوشش کی تو آپ بھول جائیں گے کہ آپ نے یہ جو غلطی کی ہے یہ کسی کو بتانے کے بھی آپ قابل نہیں رہیں گے، کیونکہ ہم اس قدر خوفناک میزائلوں سے تم پہ حملہ کریں گے کہ یہ ایٹمی ہتھیار سے زیادہ خوفناک تباہی پھیلائیں گے۔ تو ناظرین، رشیا جو ہے وہ اس وقت امریکہ کے تیور دیکھ چکا ہے کہ امریکہ براہ راست میدان میں نہیں آئے گا، اور نہ ہی اس کی اس وقت پوزیشن ہے۔ تو جو ان کی جانب سے دعوے کیے گئے تھے کہ یوکرائن میں اگر رشیا داخل ہوا تو ہم ماسکو کے اوپر اٹیک کریں گے، تو یوکرائن کے اندر تو اس وقت وہ داخل ہو چکے ہیں، اور بڑے پیمانے پہ ناظرین اہم ایریاز کے اوپر قبضہ ہونا شروع ہو گیا۔ علاقوں کی کنفرمیشن ہمارے پاس آتی ہے جیسے تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ فی الحال جو یوکرائن ہے وہ فعال ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور اس وقت جو امریکہ، یورپ اور برطانیہ انہوں نے زیلنسکی کی دم پہ ہاتھ تو پھیرا، لیکن جب عملی طور پہ اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہوئی تو وہ سارے کے سارے خاموش بن کے اپنی ان کو سلامتی کے لالے پڑ گئے کہ ہم اپنا آپ بچائیں یا پھر اس کی مدد کے لیے پہنچیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔